अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नावल दरियाना इश्क की एपिसोड 63। लेकिन जनाब, नावल की एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप बर वक्त हमारे चैनल पर आने वाले तमाम नॉवेल्स की वीडियोस के नोटिफिकेशंस हासिल कर सकें। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ एपिसोड 63। इट्स ब्यूटीफुल। अधीरा के मुंह से फिसला तो आबिद ने नज़र उठाकर उसे देखा और उसका हाथ थामे बेड तक आया था। अधीरा बेड के किनारे टिककर आबिद की जानिब मुतवज्जा हुई, जिसकी नज़रों का तासुर अब बदल गया था और अधीरा को पल में बेचैन कर गया। कुछ देर खामोशी से अधीरा को देखते रहने के बाद आबिद ने अपनी पॉकेट से एक डिब्बी निकाली थी। ये आपकी मुँह दिखाई। वैसे तो जितनी आप खूबसूरत लग रही हैं उसके सामने ये कुछ है ही नहीं, मगर अभी इसी से काम चला लें। आबिद ने डिब्बी खोलकर अधीरा के सामने करते हुए कहा, जिसमें खूबसूरत सी अंगूठी चमक रही थी। मैं आई। आबिद ने हाथ अधीरा के सामने फैलाया तो अधीरा ने बिना झिझके हाथ आबिद के हाथ पर धर दिया। बहुत खूबसूरत। अपनी उंगली में सजी अंगूठी को देखे अधीरा ने कहा तो उसी वक्त आबिद ने अधीरा का हाथ अपने लबों से लगाते उस पर अपना पहला लम्स छोड़कर उसे नज़र चुराने पर मजबूर किया था। मैं नहीं कहूँगा अधीरा कि आप अपना गुजरा वक्त भूल जाएं मुझसे मोहब्बत में, बल्कि मैं चाहूँगा कि आप जब चाहें अपने गुजरे वक्त की यादें मुझसे बांट सकती हैं। मैं खुशी में अगर आपके साथ होऊंगा तो जब जब आप माजी को सोचकर दुखी होंगी मैं अपने प्यार से आपका दुख हल्का करने की कोशिश करूँगा। अधीरा के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते आवेज़ ने कहा तो वो बस खामोशी से उस शख्स को देखे जा रही थी। वो इस मोहब्बत और मान को क्या नाम देती, वो समझ नहीं पाई। आवेज़ ने आहिस्ता से उसकी जानिब बढ़ते उसके माथे पर अपना पुरशिद्दत लम्स छोड़ा तो अधीरा ने आंखें मूंदते उसके सीने से सर टिका दिया, जिसे आवेज़ ने बहुत दिलकश मुस्कुराहट के साथ अपने हिसार में लिया था। एक और ख़ूबसूरत रिश्ते की शुरुआत हो चुकी थी, जिसकी बुनियाद अंडरस्टैंडिंग, एहसास और मोहब्बत से रखी गई थी। रात भर आवेज़ ने उसे अपनी मोहब्बत का अपने साथ का यकीन दिलाया था तो अधीरा भी उस अनमोल साथी का साथ पाकर दिल से मुतमईन और शाद थी। हम यहाँ क्यों आए हैं? वो निहाल का हाथ थामे लाहौर में बने लाशारीस के फार्म हाउस में आई थी। अभी कुछ देर कबल ही उनकी तमाम रस्मों और आरिस की शरारतों से जान छूटी थी। ये अजान का आइडिया था ताकि हमें कुछ प्राइवेसी मिल सके और आरिस के पंगों से दूर रह सकें। आरिस ने पुरशौक नज़रों से नबिया को देखते हुए कहा और उसका हाथ थामे उससे उस मास्टर बेडरूम में ले आया था जिसे अलीना और अजान ने ख़ास तौर पर उनके लिए सजाया था। ये सब बहुत अच्छा है, नबिया ने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाते कहा। और मैं? निहाल पल में शौक होता नबिया को नरमी से अपने हिसार में लेते हुए कहने लगा। आप भी? वो नज़रें मिलाए बगैर कहने लगी। निहाल की नज़रें उसकी झुकी आंखों पर ठहर सी गई थीं। वो उसकी जानिब झुकता उसकी पलकों को नरमी से छूकर उसे अपने आप में सिमटने पर मजबूर कर गया। पिछला एक हफ्ता बहुत मुश्किल से गुजरा है मेरा। नबिया के चेहरे को हाथों में लिए वो अपनी बेकरारियों से बयान करने लगा था। निहाल। नबिया ने उसका ध्यान भटकाने की खातिर कुछ सोच कर उसे पुकारा तो उसने सर उठाकर इस्तेफामिया नज़रों से नबिया को देखा। मैं आपको कब अच्छी लगी? नबिया के सवाल पर निहाल खुले दिल से मुस्कुरा दिया। जब पहली बार मरी के रेस्टोरेंट में तुम मुझसे बिल देने पर झगड़ी थी। नबिया को वो दिन याद आया तो उसके लिए मुस्कुराहट में ढल गए। अच्छी तो तब लगी थी मगर एहसास शायद बहुत बाद में हुआ। मगर ये भी सच है कि उसके बाद से तो मेरे जहन से महू ही नहीं हुई, एक पल के लिए भी। निहाल उसे बाहों में उठाकर बेड तक लाया और उसे आराम से बिठा दिया। पहले तो आपकी मुँह दिखाई। डब्बे से खूबसूरत सा ब्रेसलेट और अंगूठी बरामद करता वो उन्हें नबिया की कलाई में पहनाने लगा। नबिया खामोशी से बैठी निहाल की आंखों में जलते मोहब्बत के दीप देखे जा रही थी। उसने तो कहा था कि वो उसे अच्छी लगती है, ये मोहब्बत नहीं है तो फिर ये आंखों का तासुर कैसा? वो उसको देखते खुद से सवाल कर रही थी। आपको मुझसे मोहब्बत नहीं है? नबिया की बात पर निहाल चौंक कर उसकी जानिब देखने लगा। वो इस सवाल की नौयत समझ नहीं पाया था और अगले ही पल उसके करीब होता उसके कान के करीब सरगोशी नुमा आवाज़ में कहने लगा।
صبح تک اس کا جواب تمہیں خود بخود سمجھ آ جائے گا، پھر کوئی سوال پوچھنے کی گنجائش باقی نہیں رہے گی۔ اس کے گال کو اپنے لمس سے دہکاتا وہ اسے مکمل طور پر اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ ایک خوبصورت رات کے بعد فجر کے بعد وہ دونوں فریش سے ہم رنگ ٹریک سوٹ پہنے ایک بار پھر ماضی کی کچھ یادیں تازہ کرنے کے لیے گھر سے نکل آئے تھے۔ آہستہ آہستہ گھر سے باہر نکل کر وہ جیسے ہی روڈ پر آئے تو اذان نے علینا کا ہاتھ تھامے اسے روکا۔ تمہارا بیگ؟ اذان نے ہاتھ پھیلا کر اس کا بیگ مانگا تو اس کی اس بات پر ایک بھولا بسرا واقعہ علینا کی یاد کے پردے پر دستک دینے لگا۔ تمہیں میرا پیے لگنا ہے؟ علینا نے ابروج کاتے مسکراہٹ ضبط کرتے استفسار کیا۔ تمہارا لگنا چاہتا ہوں، پھر چاہے جو بھی لگوں۔ اپنے مخصوص انداز میں کہتا وہ علینا کے قریب آیا اور اس کے ہاتھ سے بیگ لے لیا تو وہ بھی کندھے اچکا کر ٹریک کی جانب بڑھنے لگی۔ تمہارے ٹریک پر آ رہا ہوں، آج پیسے تم دو گی، اذان نے ہنستے ہوئے کہا۔ وہ دونوں ایک ساتھ بھاگتے جا رہے تھے۔ اوکے فائن، علینا کہہ کر اپنے قدموں کی رفتار کو بڑھا گئی۔ اینٹری پوائنٹ پر پیسے دے کر وہ دونوں ٹریک پر چلے آئے تھے۔ ٹریک کے چکر لگاتے وہ نہ جانے کون سی باتیں کر رہے تھے۔ ارد گرد موجود لوگوں کو اچھے سے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ لوگ وہاں جاگنگ نہیں بلکہ پرانی یادیں تازہ کرنے آئے ہیں۔ 3 چکر لگا کر علینا کا سانس پھولنے لگا تھا تو وہ وہیں بیٹھ گئی، جبکہ اذان جو کافی آگے جا چکا تھا وہ چکر مکمل کرتا اس کے پاس آیا۔ کیا ہوا؟ اذان نے استفسار کیا۔ پچھلے کچھ وقت سے میں ٹریک پر نہیں آئی نا تو بس، علینا پانی پیتی کہنے لگی۔ اچھا تو چلیں؟ اس کے ساتھ بیٹھتا اس سے گرد بازو پھیلا کر پوچھنے لگا۔ نہیں، یہیں بیٹھتا ہے نا کچھ دیر، اذان کے کندھے پر سر ٹکا کر کہتی وہ اپنے سامنے بھاگتے دوڑتے لوگوں کو دیکھنے لگی۔ اور اذان کو بھلا اس سے کسی بات سے اعتراض ہو سکتا تھا؟ جب تک علینا نے نہیں کہا وہ وہیں اس کا ہاتھ تھامے بیٹھا اس کی باتیں سنتا رہا۔ اب علینا لاشاری اس سے اپنے بچپن کی وہ باتیں بھی کیا کرتی تھی جن کی کبھی اذان کو امید بھی نہ تھی۔ کتنی دیر وہاں بیٹھے رہنے کے بعد وہ دونوں گھر کے لیے لوٹے تھے۔ صبح اس کی آنکھ جلدی کھل گئی تھی، مگر اگلا پورا آدھا گھنٹہ وہ بت بنا اپنی جگہ سے ہلا تک نہیں تھا، کیونکہ اس کے سینے پر سر رکھ کے سوتی نبیہ کی نیند ڈسٹرب نہ ہو جائے۔ اپنے جذبات پر قابو پاتے اس نے کوئی حرکت بھی نہ کی تھی۔ مزید 5 منٹ گزرے تو وہ کسمسائی اور نہال نے نظریں اس کے چہرے کی جانب موڑی تھیں۔ مکمل جاگنے پر اپنی پوزیشن کا احساس ہو تو وہ فوراً پیچھے ہوئی تو نہال مسکرا دیا۔ اب ویری گڈ مارننگ، اس کی جانب مڑ کر کہتا وہ نبیہ کے چہرے پر پھیلے رنگوں کو دیکھنے لگا۔ گڈ مارننگ، نبیہ نے نظریں ملائے بغیر جواب دیا اور رخ موڑ کر پھر آنکھوں پر بازو رکھ کے شاید سونے کی تیاری میں تھی۔ اب اٹھو اور فریش ہو جاؤ، تمہیں کہیں لے کے جانا ہے، نہال نے اس کا بازو آنکھوں سے ہٹا کر اپنی جانب کھینچتے ہوئے کہا۔ نہال، سونے دینا، نبیہ نے اس کی جانب دیکھے بنا کہا۔ نبیہ، تم اٹھ رہی ہو یا میں بھی اٹھنے کا ارادہ ترک کر دوں؟ نہال نے محبت بھرے لہجے میں دھمکی دی تو نبیہ نے پٹ سے آنکھیں کھولیں۔ نہال، پارلر شام میں جانا ہے نا؟ نبیہ نے روحان سا ہو کر کہا۔ جی، مگر میں تمہیں کہیں اور لے کے جانا چاہتا ہوں، اس لیے 2 منٹ میں اٹھو ورنہ مجھ سے شکوہ مت کرنا۔ نہال نے اثر نہ لیتے ہوئے دھمکی دی تو وہ مجبوراً اٹھ بیٹھی۔ کہاں لے کر جانا ہے؟ نبیہ نے مصنوعی ناراضگی سے پوچھا۔ ہماری پہلی آفیشیل ڈیٹ پر۔ نہال کی بات پر اس کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ڈیٹ؟ اس نے دلچسپی سے دہرایا۔ ہاں یار، جب تمہیں پرپوز کیا اس کے بعد اذان کی وجہ سے فوری طور پر شادی کا شور مچ گیا اور میں تمہیں کہیں باہر بھی نہیں لے جایا پایا، اور جب سے عارض پرورشہ کو گھمانے لے کر گیا نا، جو شدید احساس کمتری کا شکار ہو رہا تھا، وہ منگنی شدہ ہو کر ڈیٹ مار آیا، اور میں جس کی کچھ دن بعد شادی تھی وہ اپنی ہونے والی مسز کے ساتھ ایک ڈنر بھی نہیں کر پایا۔ اب ولیمے سے پہلے مجھے تمہارے ساتھ ڈیٹ پر جانا ہے، نہال نے کسی ٹین ایجر کی طرح کہا تو نہال کی بات پر نبیہ جی کھول کر ہنس دی تھی۔ اوکے، میں ریڈی ہو جاتی ہوں۔ نبیہ اٹھنے لگی جب نہال نے اس کا بازو تھام کر ایک بار پھر اپنی جانب کھینچا۔ رات ایک سوال پوچھا تھا تم نے اور میں نے کہا تھا کہ صبح تک جواب خود بخود مل جائے گا۔ نہال خمار آلود نظروں سے اسے دیکھتا پوچھنے لگا تو وہ نظر چرا گئی۔ کیا آپ جواب سے مطمئن ہیں؟ نہال نے اس کی ٹھوری تلے ہاتھ رکھ کر اسے اپنی جانب دیکھنے کا عزم دیا۔ جواباً وہ شرما کر سر اس بات میں ہلاتی نہال کو اندر تک سرشار کر گئی تھی۔ چلو اب تیار ہو جاؤ جلدی۔ اس کے ماتھے کو عقیدت سے چھوتا وہ اسے چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا تو وہ بھی اپنا آپ سنبھالتی فریش ہونے چلی گئی۔ وہ تیار ہو کر باہر آئی تو نہال کی نگاہ اس کے تر و تازہ سے سراپے پر جم سی گئی تھی۔ میں نے فون کر کے ناشتے کے لیے منع کر دیا ہے،
पहले ब्रेकफास्ट, फिर शॉपिंग और फिर मूवी। निहाल ने दिन भर का प्लान उसके सामने रखा। मुझे शॉपिंग नहीं करनी है निहाल, अभी इतनी शॉपिंग तो की है और आयज़ा आंटी ने भी इतना कुछ ले लिया है मेरे लिए। नबिया ने एतराज़ किया। हनीमून के लिए शॉपिंग तो करनी पड़ेगी ना, अब ऐसी शॉपिंग मॉम ने तो नहीं की होगी। आंख का कोना दबाकर कहता निहाल नबिया को खपत के मारे सर झुकाने पर मजबूर कर गया। यार, एक तो शर्माती बहुत हो तुम, उसकी जानिब आता शोक लहजे में कहने लगा। 2 दिन में हम लोग हनीमून के लिए निकल रहे हैं। अधी और आविज़ भी यकीनन, क्योंकि अजान ने हमारी तरह उन्हें भी हनीमून के टिकट्स गिफ्ट किए हैं। खुद वो लोग कल सुबह ही चले जाएंगे और फिर 10 दिन बाद हम सब दुबई में मिलेंगे। निहाल गाड़ी स्टार्ट करता उसे सारी तफसीलात बताने लगा और वो उन सब की प्लानिंग सुनकर हैरान सी होकर रह गई। ये सारा प्लान आपने बनाया है? नबिया ने निहाल से पूछा। नहीं, अजान और अलीना का प्लान है, हमारे निकाह की वजह से तो उनका हनीमून डिले हो गया। निहाल ने हंसकर कहा और गाड़ी फार्म हाउस से निकाल कर ले गया। निहाल के रिक्वेस्ट पर उसे किसी क्लाइंट से फ़ौरन मिलने इस्लामाबाद जाना पड़ा था। वो सुबह अलीना के उठने से कबल ही तैयार होकर निकल आया था, जिसने उठते ही उसकी तलाश में उसे कॉल की थी, जिस पर अजान ने उसे अपनी मजबूरी बताई थी और मीटिंग के बाद फ़ौरन लौट आने को कहा था। मगर उसे पूरा दिन ही उन लोगों के साथ सर खपाने में लग गया था और शादी के बाद ये पहला दिन था जब वो इतनी देर अलीना से दूर रहा था। वापस आते उसकी बेकरारी उरूज पर थी। सब बार बार उसे कॉल करके फ़ौरन वापस पहुंचने का कह रहे थे। वो शाम 7 बजे पहुंचा था। तकरीबन सभी वलीमे के लिए जा चुके थे। अब उसे फ़ौरन तैयार होकर वहां जाना था और कुछ अलीना को देखने की बेकरारी भी थी। वो जैसे अपने कमरे में दाखिल हुआ तो सामने का मंजर देखकर एकदम ठटक कर रुक गया। वो सजी संवरी आईने के सामने खड़ी अपने रूप को निहार रही थी। अजान की पसंद के रंग में उसका रूप और दमक रहा था। वो जानती थी आज चाहकर भी अजान लशारी उस पर से नज़रें नहीं हटा पाएगा। तमाम लवाजमात से लेस होते अपने मखसूस परफ्यूम से महकती वो कुछ सोचकर ड्रेसिंग से अजान की ब्रांडेड परफ्यूम उठाकर खुद पर छिड़कने लगी। आइस ब्लू कलर के पैरों को छूते फ्रॉक में जिस पर हुआ नफीस काम उसकी कीमत चिल्ला चिल्ला कर बता रहा था। वह भी इंतहा खूबसूरत लग रही थी। खुले बालों को कर्ल कर रखा था। खूबसूरत मेकअप उसकी कातिल आंखों को मजीद जानलेवा बना रहा था। भारी आवाज़ें कानों में झूलते साथ ही साथ अलीना की गर्दन को चूमते किसी का जब्त आजमा रहे थे। वह बुत बना अब भी वहीं का वहीं खड़ा था। आईने में नजर आते अलीना के अक्स को यकटक देखता वो सब भूलकर एक पल को वही पुराना आसान लाशारी बन गया था जो अलीना का दीवाना था, जो उसे निहारते सारी ज़िंदगी गुजार सकता था। अजान की महवियत पर दिली दिल में खुश होती अलीना लाशारी उसकी जानिब पलटी थी तो अजान का दिल जैसे उसके कानों में धड़कने लगा था। वह हर रोज़ ही उससे हमेशा से बढ़कर हसीन लगती थी। क्यों, वो समझ नहीं पाता था। उसे लगा था कि वो कॉलर से वेन्यू पर जा चुकी होगी, मगर वो उसके इंतज़ार में घर पर ही थी। ऐसे क्या देख रहे हो? अजान की हालत को महसूस करते अलीना ने मुस्कुराहट जब्त करते बजाय संजीदगी से पूछा। दिल खुशी से झूमने लगा था। अपने पसंदीदा शख्स की निगाह इल्तफात पर दिल की खुशी का ठिकाना नहीं था। अपनी सारी दुनिया को, अलीना को अपनी दहकती नज़रों का मरकज़ बनाए गंभीर लहजे में कहता वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अलीना के जानिब आया और अलीना के घुंघरियाले बालों को कानों के पीछे करते नज़रें हनूज उसके सरापे का तवाफ़ कर रही थीं। अलीना ने नासमझी से अजान की आंखों में देखा जहाँ उसे फ़कत अजान की दीवानगी ही दीवानगी नजर आई थी। क्या हो गया अजान? अलीना ने संभल कर अजान से पूछा। सोच रहा हूँ वलीमे पर जाने का इरादा कैंसिल कर दूँ। अलीना को कमर से थामकर अपने करीब करता वो कहने लगा। गलत सोच रहे हैं आप। फ़ौरन से पहले जाकर तैयार हो जाओ, पहले तुम्हारे इंतज़ार में मुझे देर हो गई। अलीना उसकी नज़रों में झलकती बेबाकी से नज़र चुराती खुद को लापरवाह जाहिर करती कहने लगी थी कि कहीं अजान सचमुच ऐसा ही इरादा ना बांध ले। उसी वक्त अजान के फ़ोन पर जोहेब की कॉल आई थी और वो उसे कुछ देर में आने का कहकर फ्रेश होने चला गया। कुछ ही देर में वो तैयार होते वलीमे के वेन्यू पर सबसे मिलते स्टेज की जानिब चले आए थे, जहाँ दोनों जोड़े चेहरे पर दुनिया जहाँ की खुशियाँ सजाए सबकी तवज्जो का मरकज़ बने हुए थे। एक खूबसूरत दिन अपने अख्ताम की जानिब गामज़न था। 1 साल बाद वो परेशान हाल से इस प्राइवेट हॉस्पिटल के कॉरिडोर में चक्कर काट रहा था। वहाँ मौजूद बाकी सभी परेशान थे, मगर उसके चेहरे से झलकती परेशानी उन सबको मुस्कुराने पर मजबूर कर रही थी। अंदर लेबर रूम में उसकी मताए जहाँ एक नई ज़िंदगी को इस दुनिया में लाने की तगोदो में थी। कुछ देर कबल वो अलीना को जिस तकलीफ़ में देख चुका था उसने गुज़िश्ता 9 महीने की सारी एक्साइटमेंट पर पानी फेर दिया था। अजान, क्या हो गया है? शी विल बी फाइन। अधीरा ने उसे करीब आते उसे तसल्ली दी थी जो खुद को एक बड़े से शॉल में छुपाई हुई थी।
اس کی زندگی میں بھی آنے والے مہینوں میں ایک نئی ہستی شامل ہونے والی تھی۔ مجھے اسے لندن لے جانا چاہیے تھا، وہاں کم سے کم وہ مجھے اس کے پاس تو رہنے دیتے۔ وہ دل ہی دل میں کتنی بار یہ بات کہہ چکا تھا، مگر اس کا اظہار کسی اور کے سامنے وہ کر نہیں سکتا تھا۔ نوین بیگم بھی پریشان سی بیٹی کے لیے دعا گو تھیں تو عائزہ بیگم اور نبیہ بھی کچھ دیر قبل ہی مریض سے آئی تھیں۔ صہیبہ، مراج، اشاری بھی وہیں بیٹھے تھے، مگر خواتین کتنا اپنی پریشانی کا اظہار کرنے کے بجائے بس خاموشی سے بیٹھے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد ڈاکٹر نے باہر آ کر بیٹا ہونے کی مبارکباد دی تھی۔ ڈاکٹر، میری وائف؟ اذان نے گہرا سانس لیتے علینا کا پوچھا۔ بچہ اور ماں دونوں بالکل ٹھیک ہیں، کچھ ہی دیر تک آپ کو آپ کے بیٹے اور وائف سے ملواتے ہیں۔ وہ مسکرا کر کہتی واپس اندر چلی گئی تھی تو پیچھے کھڑے سب ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے تھے۔ مبارک ہو پاپا، زہیب نے اذان کے گلے ملتے اسے مبارکباد دی۔ تمہیں بھی مبارک ہو ماموں، اب اپنی ماموں والی ڈیوٹیز کے لیے تیار ہو جاؤ، کیونکہ علینا کو میں مکمل ریسٹ کروانے والا ہوں۔ اذان نے کہا تو زہیب مسکرا کر سر ہلاتا اپنی رضامندی کا اظہار کر گیا۔ کچھ ہی دیر میں علینا کو روم میں شفٹ کر دیا گیا تو سب سے پہلے وہ اندر آیا تھا، جہاں علینا آنکھیں موندے ہوئے لیٹی تھی۔ وہ آہستہ سے اس کی جانب گیا اور نرمی سے اس کے ماتھے پر لب رکھ دیے۔ اس مہربان لمس پر اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو اذان کو اپنے پاس دیکھ کر وہ نم آنکھوں کے ساتھ مسکرا دی۔ تھینک یو سو مچ مائی لو، اذان نے اسے اپنے حصار میں لیتے کہا۔ اذان؟ اذان بالکل تمہاری طرح لگتا ہے، علینا نے اپنے بیٹے کا نام، جو وہ دونوں پہلے ہی سوچ چکے تھے، لیتے ہوئے کہا تو اذان کی سواریہ نظروں پر وہ سمجھ گئی کہ اذان اپنے بیٹے کو دیکھنے کو بے تاب ہے۔ اسی وقت نوین بیگم اس چھوٹے سے گول مٹول بچے کو اٹھائے اندر آئی تھیں اور اسے اذان کی جانب بڑھا دیا۔ مبارک ہو بہت بہت، نوین بیگم نواسے کو اذان کی گود میں دیتی بیٹی کی جانب آئی تھیں اور اسے پیار کرنے لگیں۔ اذان کو اپنے ہاتھوں میں تھامتے ہی اذان پر عجیب سی کیفیت طاری تھی۔ وہ بے ساختہ اس پیار سے بچے کو چٹا چٹ چومتا اس کی نیند میں خلل کا باعث بنا تھا۔ شاید اذان کی داڑھی کی چبھنتی کے اگلے ہی پل اذان نے گلا پھاڑ پھاڑ کر رونا شروع کر دیا اور اس کے رونے کی آواز پر اذان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ نوین بیگم اسے لیتی علینا کی جانب بڑھا گئی تھیں اور ماں کے ہاتھوں میں جاتا ایک بار پھر پرسکون سا ہو گیا تھا، اور ان دونوں کو دیکھتا اذان مطمئن سا ہوتا مسکرا دیا۔ جی تو جناب، کیسی لگی آپ کو یہ رومانٹک سی ویڈنگ ایپیسوڈ؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جب ملوں گی آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔